ये आ जाता है जी। अब इसी यूनिट का दूसरा कमरा चेक करें जी। जाले, आलूदगी, गंदगी, गलाजत किस शिद्दत के साथ यहां पर मौजूद है। ये लें, मैं की करा हेलो, सारी गाजरें आलूदा, ये मौत का धंधा। ये लें जी, आगे लाएं। ये देखें, ना फूड ग्रेड बर्तन, अचार और मुरब्बा बनाने के लिए गाजरों की और बाकी मसनूआत की सूरत-ए-हाल ये सब भरे हुए हैं। ये मनों के हिसाब से मालियां पड़ा है, लेकिन जालिम जुल्म से बाज नहीं आता। किसी को फर्क ही नहीं पड़ता यार। ये ले, ये देखें, ये देखें यार, मैं जहां जाऊंगा आपको यही गंद मिलेगा। जहां जाऊंगा वो अपनी बात पर ठीक है, क्योंकि कभी महकमे किसी ने उनको सही करने को कहा ही नहीं है। जो लोग आते हैं रिश्वत लेकर चले जाते हैं, तो जब रिश्वत लेके सारे जाते रहेंगे तो भाई बदनामी तो आम होगी। और खास तौर पर वो सहाफी जिनके काले करतूत हमें उठाने पड़ते हैं, खुदा की कसम हम उनसे बरी जिम्मा हैं। हम बहैसियत टीम लाहौर पूछता और मियां इमरान अरशद, हम इन जालिमों से बरी जिम्मा हैं। यार मच्छर मक्खियां कितनी शदीद है इसमें। ये ले, ये देखें, ये ले, ये ले, बाहर अजाब पड़ा हुआ है, बाहर लोग इकट्ठे हुए हैं। वो एक नौजवान, ये ले जी, हेलो, ये ले, ये सारी महीनों से यहां पर पड़ी हुई गाजरें और मुख्तलिफ मसनूआत हैं। ये ले, ये सारा गाजर का स्टॉक है जी, जितना भी मैं खोल रहा हूं। ये ले, ये गाजर है जी, जो हमने आपने खानी है। ये ले, मुझे नहीं समझ आ रही कि मैं क्या कहूं। मेरे किस हद तक, हेलो यार, क्या करूं, क्या करूं। ये लो, किसको कहूं, किसके पास जाऊं। सरकारी महकमे जिनका काम है वो सुनने को तैयार नहीं है। वो कहते हैं भाई वो काम करेंगे जो हमारा दिल करेगा, जो हमारा दिल नहीं करेगा वो हम नहीं करेंगे, चाहे गलत हो चाहे सही हो। डजंट मेक एनी डिफरेंस। हजारों ड्रम यहां पर मौजूद है, टनों के हिसाब से माल यहां पर मौजूद है, लेकिन किसी को फर्क नहीं पड़ता। ये सारी गाजरें गाजरें हैं इस टाइम पे, और ये आम है, आम और गाजरें यहां पर मौजूद है। वो अम्मा अपनी जगह सही है यार, वो सही रो रही, वो भी बाहर खड़ी रोड़ा डाल रही है। वो कहते हैं रिश्वत लेकर जाते हैं। वो कौन से रजील इंसान है जो यहां से रिश्वतें लेकर जाते हैं। वो ऑब्वियसली सहाफी हैं, हम उनसे बरी जिम्मा है, और जुल्म में वो बराबर की शरीक है। और अगर इदारे हैं तो भाई माफ कर दें, हम आपसे भी बरी जिम्मा है। ये एक दरवाजा है, ये एक दूसरी एंट्रेंस है। आए आए आए। अच्छा, ये कमरे खाली हैं, यहां पर इनका ना कुछ कटाई शटाई का काम होता है। यहां पर काटने का काम किया जाता है, अचार और अचार का सामान। ये भी, ये कैमरा आगे लाएं यार, ये हमने खानी है। डीजी साहब, आपके बच्चों ने भी हो सकता है घर से बाहर शेक खानी है, क्योंकि घर में तो आप अपना अचार डलवा लेते हैं, बाहरों तो बच्चे कोई नहीं आता, करो नाल नहीं जा सकते। ये डीजी साहब के लिए भी वैसे ही है, मेरे लिए भी बात वैसे ही है, हर किसी के लिए है। ये लें, जो खोलोगे मौत मिलेगी, जो खोलोगे मौत मिलेगी, जो खोलोगे मौत मिलेगी। और कोई पूछेगा नहीं कि भाई क्यों मरे थे। इंतजार में रह गए अपने इदारों के, और इदारे जो हैं वो इन तमाम मामलात में अपनी शराकत दारी बज़ाहिर मेरी एक गुमान है कि दिखा रहे हैं। चले, कोई बात नहीं, ना फूड अथॉरिटी का कोई रिस्पॉन्स, ना पंजाब पुलिस का कोई रिस्पॉन्स, बिकॉज इट इज अ नॉन इशू फॉर देम। जब उनके लिए नॉन इशू है तो भाई हमारे लिए तो ये एक मेजर इशू है। हम अपने तय लड़ेंगे, आप अपने काम करें, हम अपनी मसरूफियात लेकर चलेंगे, आप अपनी लेकर चलें। ये लें जी, एलो एलो, अचार है, और दसो, और दसो जी, और दसो, हेलो। अच्छा, ये वाहिद चीज है जो मुझे ठीक मिली है अभी तक, लेकिन ये भी 2-4 दिन में ठीक नहीं रहेगा। ये लीमू 2-4 दिन में
یہ بھی آلودہ سے آلودہ تر ہو جائے گا اور آلودہ ترین کی طرف بڑھ جائے گا. یہ سچویشن ہے جی. ہم نے اپنی ذمہ داری ادا کر دی, اندھی آنکھوں کے سامنے, بہرے کانوں کے سامنے اور گونگی زبانوں کے سامنے. ابھی آپ کی مرضی ہے, آپ دیکھنا چاہیں نہ دیکھنا چاہیں, اندھے بن کے بیٹھنا چاہیں, ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں. آپ میری ماں کی طرح اور خدا کی قسم ایمانداری سے کہہ رہا ہوں, یہ جتنے آپ کے بھائی کھڑے ہیں یہ آپ کے بیٹوں کی طرح. ہاں بالکل, اس میں کوئی شک والی بات نہیں, شک والی بات. اگر آپ سے یہ ظلم نہ کر دینا کہیں اس میں, اگر آپ سے کوئی شخص آ کے ایک پیالی چائے کی بھی رشوت مانگے نا ماں, آپ نے اس کو دروازہ بند کر کے ادھر بٹھا لینا ہے, ان بچوں کو کہنا ہے فوراً جاؤ پولیس کو بلا کے لاؤ. آپ نے رشوت نہیں دینی. رشوت لینے والا, رشوت دینے والا کون ہے؟ بے ایمان نہیں ہے, جھوٹا نہیں ہے, جہنمی ہے. جہنمی ہے, جو بھی ہے جھوٹا اور بے جہنم ایمان ہے سے نا. بڑی کوئی چیز نہیں ہے بڑی, عذاب اس سے بڑا کوئی نہیں ہے. ماں میرے ہاتھ جڑے ہوئے, ہاتھ اس وجہ سے نہیں جوڑا, ہاتھ اس وجہ سے جوڑا ہوں کہ جو آپ کو لوٹ کے گئے ہیں. نہیں ہمیں لیتے اگر وہ صحافی نہیں, میری بات سنو, ہمیں کام کرنے دیں, ہمارے پاس پیسے ہونا. سمپل طریقہ ہے ماں, سمپل طریقہ ہے. پڑھائی لکھائی والی بات کریں تو جتنا نیلا ڈرام پڑا ہے نا ماں, سب غیر قانونی. لیکن ہے, میں آپ کو موٹی موٹی چیزیں بتاتا ہوں, اس سے آپ کو آسانی ہوگی اگر آپ ٹھیک کرنا چاہیں تو. نیلا ڈرام جو ہے یہ موت ہے, اس کے اندر سے کیمیکل خارج ہوتا ہے. سن لیں, سفید رنگ کا ڈرم ہوتا ہے فوڈ گریڈ, پہلی بات سن لیں. دوسری بات کہ اچار ہائیجینک ماحول میں, یعنی صاف ستھرے ماحول میں, جیسے آپ اپنے گھر میں بناتی ہیں, جیسے آپ اپنے خامند کی, اپنے بچوں کی روٹی بناتی ہیں, اس صفائی کے ساتھ آپ نے بنانا, آپ بنائیں. اور سب سے آخری چیز کہ آپ نے فوڈ اتھارٹی سے اپنے آپ کو رجسٹر کروا لینا ہے, تاکہ کوئی ظالم آ کے آپ سے رشوت نہ لے سکے, آپ کا نقصان نہ کر سکے. تو یہ کام جو کہ فوڈ اتھارٹی کا تھا, وہ ٹیم لاہور پوچھتا کر رہی ہے. ڈی جی صاحب آپ سے مخاطب ہوں کہ اگر ہمیں یہ رستے نظر آتے ہیں تو آپ کے افسران بنائی کیوں کھو بیٹھتے ہیں؟ آپ کے فیلڈ افسر کہاں پر ہیں؟ کس بات کی تنخواہ لیتے ہیں؟ یار ویڈیو اپولوجی اور معذرت بھی میری واپس کر دینی چاہیے مجھے. سادہ سی بات ہے کہ اگر آپ کو میری بات سے تکلیف ہوتی ہے تو ہونی چاہیے. اگر ٹیم لاہور پوچھتے ہے کسی آبادی میں جا کر اپنی لائف رسک کر کے, حقیقت بات ہے سر, یہ جان رسک کرنے والی بات ہے نا, کوئی بندہ اٹھے اور پاگل ہو کے کچھ کر سکتا ہے. نہیں, وہ آپ کی بات ٹھیک ہے, میں غلط تو نہیں کہہ رہا, لیکن یہ ہمارے بچوں کے لیے ہے نا میرے بھائی. ادارے کہاں پر ہیں؟ آپ نے کبھی یہاں پر کسی ادارے کو دیکھا ہے؟ نہیں, آتے رہتے ہیں. کیا چک مار کے جاتے ہیں, کرتے ہیں؟ نہیں, وہ آتے ہیں, یہ کام کرتے ہیں مخصوص چھوٹا سا, کبھی ہوتے ہیں کبھی نہیں ہوتے. اچھا, کبھی اسی طرح تالا لگاتا ہے, ہر وقت تالا لگا رہتا ہے کہ کام کرنے نہیں دیں گے تو ہم کام کیسے کریں گے, صفائی کیسے کریں گے, وہ پوری کر لو, آپ کا کام کر. کبھی آپ نے کہا ہے کہ میرا پتر جڑا ہے جڑی میں روٹی کھوانی ہے اندے آٹے دی تھاں تے تھوڑی پوں بھی وچ پا لواں؟ نہیں بیٹا, یہ تے گل نہیں ہوندی. پوں جانور کھاندے نے, آٹا انسان کھاندے نے. آٹے میں بھی اگلے پتہ نہیں کی پیندے. اللہ راضی ہو. اور وہ پنجابی میں کہتے ہیں شرم والا اندر وڑیا بشرم آکھیا میں تو ڈریا. اب یہ میں کس کے بارے میں کہہ رہا ہوں؟ ان کے بارے میں نہیں, میں ان کے بارے میں کہہ رہا ہوں. وہ کہتے ہیں نا نشانہ صحیح صحیح